शदीद तूफ़ानी बारिशें, दरियाओं और नदी नालों में फ्लड बारे अलर्ट जारी कर दिया गया है। 48 घंटों में दरियाओं के बलाई हिस्सों में सैलाब का खदशा है। PDMA की जानिब से क्या हिदायत जारी की जा रही हैं, इस हवाले से जानेंगे। अली रामी हमारे साथ हैं। जी अली रामी, आगाह कीजिएगा। बिल्कुल, PDMA की तरफ से अलर्ट जारी किया गया है। दरियाओं में जो पानी का बहाव जो है उसमें मुसलसल इजाफा देखने में आ रहा है। तो इसके पंजाब में खासतौर पर दरिया सतलुज जो है वो इस वक्त उसमें पानी का बहाव जो है वो इजाफी है और उसमें ऊंचे दर्जे का सैलाब जो है उस हवाले से वार्निंग वो भी दे दी गई और मुतल्लिका डिप्टी कमिश्नर को हदायत जारी की गई वो फौरी तौर पर अलर्ट रहें और अपने इंतजाम जो है वो मुकम्मल करें। और इसके साथ ही क्योंकि दरिया रावी में भी नदी नालों में जो तगयानी जो है वो आ चुकी है, तो इस पर भी जो इरिगेशन डिपार्टमेंट है और ज़िला इंतजामिया उनको जसर के मुकाम पर हिफाजती इक़दाम करने की हदायत जो है वो PDMA की तरफ से जारी की गई है। तो बताया जा रहा है कि दरिया चनाब, रावी और सतलुज में जो है जो ऊंचे से इंतहाई ऊंचे दर्जे के सैलाब का खदशा जो है वो जाहिर किया जा रहा है और इस हवाले से रावलपिंडी और दीगर अजला में अर्बन फ्लडिंग का खदशा जो है वो भी जाहिर किया जा रहा है और इसमें पंजाब के नॉर्थ और नॉर्थ ईस्ट अजला में फ्लैश फ्लडिंग का खदशा है और इस पर PDMA का कहना है कि पंजाब के सूबा भर में डिप्टी कमिश्नर्स को अलर्ट जो है वो कर दिया और इसमें लोकल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, महकमा आपाशी, सेहत और महकमा जंगलात को खास तौर पर जो है वो हदायत जारी की कि वो अलर्ट रहें और अपने इंतजाम जो है मुकम्मल करें। जी अली रामी, अपडेट के लिए आपका बहुत शुक्रिया। अफसरशाही की गलत पॉलिसी, सीनियर डॉक्टर्स की किल्लत बढ़ गई। अहम स्पेशलिस्ट में प्रोफेसर और एसोसिएट प्रोफेसर की मुतादिद सीटें खाली पड़ी हैं। नौजवान डॉक्टर्स की तरक्की और मुस्तकिल भर्ती न होने से प्रोफेसर और एसोसिएट की सीटें खाली हैं। इस हवाले से अपडेट करेंगे सीनियर हेल्थ रिपोर्टर जाहिर चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं। जी जाहिर चौधरी। जी, ये महकमा सेहत में अफसरशाही की गलत पॉलिसियों का खमियाजा जो है वो अब भुगतना पड़ रहा है कि सीनियर डॉक्टर्स का जो है वो काल पड़ गया है और बेशतर जो सीटें हैं प्रोफेसर की, एसोसिएट प्रोफेसर की, अहम स्पेशलिटीज की वो खाली पड़ी हैं और उनके ऊपर अफसरशाही ने ना तो जो है वो नौजवान डॉक्टर्स की तरक्कियां बर वक्त होने दी ताकि प्रोफेसर और एसोसिएट प्रोफेसर की कमी दूर की जा सके और ना ही जो है वो इन सीटों के ऊपर बराह रास्त मुस्तकिल तकर्री की गई थ्रू पब्लिक सर्विस मिशन। और अब इन खाली सीटों का एक और अफसरशाही ने जो है वो एक अनोखा हल तलाश किया है कि जो रिटायर्ड प्रोफेसर और एसोसिएट प्रोफेसर हैं टीचिंग अस्पतालों के, उनको अब 65 साल की उम्र तक जो है वो कॉन्ट्रैक्ट पर रखने का फैसला किया गया है और ये मुख्तलिफ स्पेशलिटीज हैं जिसमें ऑन्कोलॉजी, साइकेट्री, पीडियाट्रिक सर्जरी, कार्डिक सर्जरी, कार्डियोलॉजी, पीड्स कार्डियोलॉजी, इसके अलावा पल्मोनोलॉजी, एनेस्थीसिया, फोरेंसिक मेडिसिन, बायोकेमिस्ट्री के शोबे जो है वो शामिल हैं और इसके अलावा जो दीगर स्पेशलिटीज हैं वो भी इसमें शामिल हैं। तो अब महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ जो है टीचिंग अस्पतालों में इन अरसा दराज से खाली पड़ी हुई जो प्रोफेसर और एसोसिएट प्रोफेसर की अहम शोबों की सीटें हैं उनके ऊपर जो है वो अब रिटायर्ड जो डॉक्टर्स हैं, जो बुजुर्ग डॉक्टर्स हैं, उनको अब दोबारा कॉन्ट्रैक्ट पे रख रहा है और ये इस मसले का कोई मुस्तकिल हल तलाश नहीं किया जा रहा कि फौरी तौर पे जो गैप है उसको पूरा करने के लिए तरक्कियों का अमल तेज किया जाए और डायरेक्ट थ्रू पब्लिक सर्विस मिशन रिक्रूटमेंट की जाए। ऐसा नहीं किया जाता और एक और बहरान की तरफ जो है वो सूरत-ए-हाल को धकेलने की कोशिश हो रही है। ख्याबान फिरदौसी सीवरेज तब्दीली मंसूबे में वासा और LDA की नाअहली सामने आई है। 35 करोड़ अदा करने के बावजूद LDA ने बहाली का काम शुरू नहीं किया। वासा ने आगे काम रुकवा दिया, पीछे समेटने के बजाय सड़क बहाली का काम शुरू नहीं हो सका। इस हवाले से बात कर लेते हैं, दुर्र नायाब हमारे साथ हैं। जी दुर्र नायाब, आगाह कीजिएगा। मंसूबा जिस पे अब तक जो काम है वो कहा जा रहा है कि बड़ी ज़्यादा उसकी स्पीड है और वासा की जानिब से बार बार ये कहा जा रहा है कि 2 महीने में इस काम को कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया गया। हालांकि टेक्निकली देखा जाए काम जो है वो चंद हफ्तों का था। इसमें खुदाई करते, साथ ही सीवर डालते, उसको कनेक्ट करते और रेस्टोरेशन के लिए मिट्टी को बैकफिल करने का काम किया जाना था। लेकिन इसमें इतनी मिसमैनेजमेंट की गई इस मंसूबे के कंट्रैक्टर्स की जानिब से कि अब यहाँ पे आसपास के जो रहने वाले कारोबारी हजरात और यहाँ से गुजरने वाले, तीनों के लिए ये मंसूबा दर्द सर बन चुका है। यहाँ पे ना रोड रेस्टोरेशन अब की जा रही है, हालांकि वासा की जानिब से इस मंसूबे के लिए 35 करोड़ रुपए के जो खतीर रकम है वो दी जा चुकी है LDA इंजीनियरिंग विंग को ताकि वो इसकी रेस्टोरेशन करें। अब 35 करोड़ मिलने के बावजूद यहाँ पे काम ज़राए के मुताबिक अवार्ड भी किया जा चुका है लेकिन काम शुरू नहीं कराया जा रहा। अगर बात की जाए शौकत खानम से जहाँ पे मैं मौजूद हूँ, शादेवाल और इसके मेरे पीछे LDA चौक तक जहाँ पे LDA का अपना ऑफिस है, वहाँ पे प्रॉपर रीच जो है मुकम्मल की जा चुकी है।
अब तक तो यहाँ पे पत्थर डाल के सर्विस मुकम्मल करके कारपेटिंग के करीब ले जाया जा चुका होना चाहिए था, लेकिन एलडी की जानिब से भी इस पे काम जो है वो नहीं किया जा रहा, जबकि वासा तो पहले ही और उसका कॉन्ट्रैक्टर सुस्त रवि के इस काम को लेके जा रहा है। यहाँ पे अब शहरियों का बहुत ये ग्रीवेंस है कि इस मंसूबे को वज़ीर आला के हुक्म के बावजूद भी को तेज़ नहीं किया। दुर्र नयाब, अपडेट के लिए आपका बहुत शुक्रिया। शाहराहों की तामीर के मेयार का जायजा, थर्ड पार्टी तौसी की कमेटियां तश्कील दे दी गई हैं। कमेटियां सेंट्रल, नॉर्थ और साउथ में शाहराहों की तामीर के मेयार का जायजा लेंगी। रोड रेस्टोरेशन प्रोग्राम 1 और 2 के तहत ज़ेर तामीर शाहराहों के मयार को चेक किया जाएगा। हर थर्ड पार्टी तौसी की कमेटी 6 अरकान पर मुश्तमिल होगी। सेंट्रल जोन कमेटी में डिप्टी सेक्रेटरी जनरल, डायरेक्टर ब्रिजेस, निस्पाक नुमाइंदा शामिल होगा। RR&MTI का नुमाइंदा कमेटी का मुकर्रर करदा को अप्ट मेंबर होगा और साउथ जोन कमेटी में डायरेक्टर राम्स, एक्जियन HMT और निस्पाक नुमाइंदा भी शामिल होगा। RR&MTE का नुमाइंदा और कमेटी का मुकर्रर करदा को अप्ट मेंबर भी शामिल होगा। शहरियों को आइंदा हफ्ते कचरा उठाने के बिल भेजे जाएंगे। इब्तिदा में पोश इलाकों, कमर्शियल मार्केट से फी मरला के हिसाब से बिल दिए जाएंगे। नॉर्थ टाउन्स में मरहलावार सैनिटेशन बिल भेजे जाएंगे। तर्जुमान LWMC का बताना है शहर में 5 ता 40 मरला इमारत को 300 से 5,000 रुपए का बिल मिलेगा। देहात में इस रकबे की इमारत का बिल 200 से 400 रुपए होगा। ऑपरेशनल फीड सुपरवाइजर के जरिए शहरियों को बिल भेजे जाएंगे। सैनिटेशन बिलों की प्रिंटिंग जारी है और आइंदा हफ्ते से शहरियों को बिल भेज दिए जाएंगे। शहरी बैंक और ऑनलाइन कैश एप्लीकेशन से बिल अदा कर सकेंगे। LWMC का बताना है कि सैनिटेशन बिल पंजाब काबीना की मंजूरी के बाद लागू हुए हैं। होल सेल डीलर्स और छोटे दुकानदारों की मिली भगत जारी है। मुख्तलिफ इलाकों में चीनी गायब है। शहरी सरकारी रेट पर चीनी को तरस गए। जिला इंतजामिया के चेक एंड बैलेंस ना होने से चीनी की सप्लाई में घपले। अलामा इकबाल टाउन, मुस्लिम टाउन, समनाबाद में किराना स्टोर्स पर चीनी की अदम दस्तयाबी है। फैसल टाउन, शातबान, वादत रोड, मंसूरा, मुल्तान रोड पर किराना स्टोर्स पर चीनी मौजूद नहीं है, जबकि लाहौर किराना मर्चेंट्स एसोसिएशन का जिला इंतजामिया से चीनी सप्लाई पर चेक लगाने का मुतालबा। जिला इंतजामिया हर रोज 700 टन चीनी की सप्लाई फराहम कर रही है और सदर सकलैन ताहिर भट्ट की जानिब से कहा गया कि दुकानदारों को चीनी की सप्लाई के बावजूद शहरी चीनी को तरस रहे हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की रेलवे हेडक्वार्टर्स आमद हुई। वज़ीर रेलवे हनीफ अब्बासी की ज़ेर सदारत खसूसी इजलास मुनाकिद हुआ। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने इजलास में खसूसी शिरकत की। इजलास में पाकिस्तान रेलवेज की सिक्योरिटी पर इकदाम का भी जायजा लिया गया है। बलोचिस्तान में रेलवे लाइन्स और ट्रेन की सिक्योरिटी के खुसूसी इकदाम पर ब्रीफिंग दी गई। रेलवेज की अराजी पर तजावुजात के खिलाफ मुश्तरका क्रैकडाउन का फैसला किया गया कि नेशनल कांस्टेबलरी रेलवेज पुलिस से मिलकर इंसदाद तजावुजात ऑपरेशन में हिस्सा लेगी। ऐसी इंसदाद तजावुजात ऑपरेशन में रेलवे पुलिस से पूरा ताआवुन करेगी, ये कहना था मोहसिन नकवी का। मजीद उनकी जानिब से कहा गया कि रेलवे ट्रैक्स, ट्रेनों की फूल प्रूफ सिक्योरिटी को भी यकीनी बनाया जाएगा। इस्लामाबाद और रावलपिंडी के दरमियान ट्रेन चलाने का भी फैसला किया गया। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा कि मुसाफिरों की हिफाजत हमारी अव्वलीन तरजीह है। वज़ीर दाखिला ने रेलवेज की कारकर्दगी बेहतर बनाने के लिए हनीफ अब्बासी के दौर में मुनफरिद इकदाम को भी सराहा। हनीफ अब्बासी ने तजावुजात के खात्मे के लिए फेडरल रिजर्व पुलिस की मुआवनत पर मोहसिन नकवी का शुक्रिया अदा किया। चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर पाकिस्तान रेलवेज आमिर अली बलोच ने शिरकत की। IG रेलवेज पुलिस राय ताहिर और आला हुक्काम ने भी इस इजलास में शिरकत की। लैपटॉप स्कीम के दूसरे फेज का आगाज करने का फैसला कर लिया गया है। अगले माह से तलबा में मेरिट की बुनियाद पर लैपटॉप तकसीम किए जाएंगे। महकमा हायर एजुकेशन ने लैपटॉप तकसीम का शेड्यूल भी तैयार कर लिया है। इस हवाले से बात करेंगे, इमरान यूनस हमारे साथ हैं। जी इमरान, क्या तफसीलात हैं? जी, हुकूमत पंजाब ने लैपटॉप स्कीम के दूसरे मरहले का आगाज करने का फैसला किया है और अगले माह से तलबा में लैपटॉप तकसीम किए जाएंगे। महकमा हायर एजुकेशन ने लैपटॉप तकसीम करने का शेड्यूल जो है वो तैयार कर लिया। वज़ीर आला पंजाब अगले माह के पहले या दूसरे हफ्ते में जो होनहार तलबा तालिबात हैं उनमें लैपटॉप तकसीम करेंगी और पहले मरहले में लाहौर डिवीजन के तलबा जो है उनमें लैपटॉप तकसीम किए जाएंगे और पहले मरहले के लिए 14,000 लैपटॉप रखे गए हैं। दूसरे मरहले में दीगर डिवीजन के तलबा को खसूसी तकरीब में लैपटॉप वज़ीर आला की जानिब से दिए जाएंगे। जी, पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन की स्कूल की मिल्कियत के लिए नई शराइत आए। स्कूल मिल्कियत के लिए नामजद कानूनी वारिस की तालीमी काबिलियत कम अज़ कम 14 साल होना लाजिम करार दी गई है।
تعلیمی قابلیت 14 سال نہ ہونے پر اسکول کا انتقال نہیں کیا جائے گا۔ 14 سالہ تعلیمی قابلیت والے شخص کو پرنسپل تعینات کرنا لازم ہوگا اور نئی پالیسی کا اطلاق تمام پیف پارٹنر اسکولز پر ہوگا۔ نئی پالیسی اسکولوں کے زیر التوا کیسز پر بھی لاگو ہوگی۔ تو پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کی اسکول کی ملکیت کے لیے نئی شرائط عائد۔ اسکول ملکیت کے لیے نامزد قانونی وارث کی تعلیمی قابلیت کم از کم 14 سال ہونا لازم ہے۔ اس حوالے سے مزید اپڈیٹ کریں گے جنید ریاض۔ جی جنید۔ جی، پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن نے اسکول کی ملکیت کے لیے نئی شرائط عائد کر دی ہے۔ اسکول ملکیت کے لیے نامزد قانونی وارث کی تعلیمی قابلیت کم سے کم 14 سال ہونا لازمی قرار دے دیا گیا ہے۔ تعلیمی قابلیت 14 سال نہ ہونے پر نامزد قانونی وارث کے نام پر اسکول کا انتقال نہیں کیا جائے گا۔ نامزد قانونی وارث کی تعلیم کم ہونے پر 14 سالہ تعلیمی قابلیت والے شخص کو پرنسپل تعینات کرنا بھی لازم ہوگا۔ نئی پالیسی کا اطلاق تمام پیف پارٹنر اسکولوں پر ہوگا۔ نئی پالیسی اسکولوں کے زیر التوا کیسز بھی لاگو ہوں گی۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ، ہمارے ساتھ جنید آگاہ کر رہے تھے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی ایئرپورٹس انتظامیہ کو ہدایات۔ ایئرپورٹس پر مسافروں کی سخت اسکریننگ کا عمل جاری ہے۔ 8 ماہ میں FIA نے 31 لاکھ مسافروں کی امیگریشن کا عمل مکمل کیا ہے۔ رواں سال مجموعی 15,654 فلائٹس کے مسافروں کی امیگریشن کا عمل مکمل کیا گیا ہے۔ 7,846 فلائٹ پر 1.63 ملین مسافروں کی بیرون ملک روانگی کے لیے امیگریشن کی گئی ہے۔ 1.5 ملین مسافروں کی بیرون ملک سے آمد کے لیے امیگریشن کے عمل کو مکمل کر لیا گیا ہے۔ رواں سال لاہور ایئرپورٹ پر جعلی دستاویزات کی بنیاد پر 45 مسافروں کو گرفتار کیا گیا تھا، جبکہ آپ کو بتائیں کہ گرفتار ملزمان کو مزید تحقیقات کے لیے انسداد انسانی اسمگلنگ سرکل لاہور منتقل کیا گیا۔ لاہور ایئرپورٹس پر پنجاب پولیس نے 30 ملزمان کی بیرون ملک فرار کی کوشش بھی ناکام بنائی۔ نیب، اینٹی کرپشن، دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں نے 68 ملزمان کی فرار کی کوشش ناکام بنا دی۔ ملزمان کے نام سٹاپ لسٹ میں شامل تھے۔ تو آپ کو آگاہ کر رہے ہیں وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی ایئرپورٹس انتظامیہ کو یہ ہدایات سامنے آئی ہیں۔ ایئرپورٹس پر مسافروں کی سخت اسکریننگ کا عمل جاری ہے۔ 8 ماہ میں FIA نے 31 لاکھ مسافروں کی امیگریشن کا عمل مکمل کر لیا ہے۔ عرفان ملک ہمارے ساتھ ہیں، مزید تفصیلات ان سے جان لیتے ہیں۔ جی عرفان ملک۔ جی بالکل، آپ کو بتائیں وفاقی وزیر داخلہ کی جانب سے جو FIA حکام ہے اور امیگریشن کا جو اسٹاف ہے اس کو یہ سب ہدایت کی گئی ہے کہ مسافروں کی سہولت کے لیے جو ہے وہ جہاں پہ اقدامات کیے جائیں وہاں پہ مسافروں کی سخت اسکریننگ کا عمل جو ہے اس کو بھی کیا جائے۔ اور گزشتہ 8 ماہ کی رپورٹ جو ہے وہ FIA کی جانب سے FIA امیگریشن کی جانب سے وفاقی وزیر داخلہ کو بتائی گئی ہے، جس میں بتایا گیا ہے کہ گزشتہ 8 ماہ کے دوران 31 لاکھ مسافروں کی امیگریشن کا عمل جو ہے وہ لاہور ایئرپورٹ کے اوپر کیا گیا۔ رواں سال کے مجموعی طور پر 15,654 فلائٹ جو ہیں ان کا امیگریشن کا عمل مکمل کیا گیا۔ 7,846 فلائٹ پر 1.63 ملین مسافر جو ہیں ان کی بیرون ملک روانگی کی امیگریشن کی گئی، جبکہ رواں سال لاہور ایئرپورٹ کے اوپر جعلی دستاویزات کی بنیاد پر 45 مسافروں کو گرفتار کیا گیا، آف لوڈ کیا گیا، اور گداگری کے جو 86 مسافر تھے گداگری کے لیے جا رہے تھے اور بیرون ملک میں جا کے پاکستان کے لیے بدنامی کا باعث بنتے تھے، وہ 86 مسافروں کو گرفتار کر کے ان کے خلاف مقدمات کا اندراج کیا گیا۔ اسی طرح آپ کو بتائیں کہ رواں سال پنجاب پولیس کو جو مطلوب 30 ملزمان تھے وہ بھی بیرون ملک فرار ہونے کی کوشش ان کی ناکام بنائی گئی اور ان کو گرفتار کیا گیا۔ اسی طرح نیب، اینٹی کرپشن اور دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں کے 68 ملزمان جو ہیں لاہور ایئرپورٹ سے فرار ہونے کی کوشش میں ناکام ہوئے اور ان کے خلاف بھی مقدمات کا اندراج کر کے کارروائی کی گئی۔ اسی طرح آپ بتائیں کہ FIA حکام کا کہنا ہے کہ جہاں پہ ان کی سفری سہولیات کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں وہیں سے اسکریننگ کا عمل جو ہے اس کو مزید سخت کیا جا رہا ہے۔ جی عرفان ملک، اپڈیٹ کے لیے آپ کا شکریہ۔ پارکنگ پلازوں اور ورثہ بحالی منصوبے کے لیے پنجاب حکومت کو شدید مالی بحران کا سامنا ہے۔ 31 ارب 50 کروڑ کے منصوبوں کی راہ میں 290 ارب کی واجبات رکاوٹ بن چکے ہیں۔ موجودہ مالی سال میں LG&CD کو صرف 142 ارب ملے، فنڈز ناکافی قرار دیے گئے۔ اضافی گرانٹ صرف ہنگامی حالات میں دی جا سکتی ہیں۔ محکمہ خزانہ کی جانب سے کہا گیا کہ موجودہ بجٹ سے اضافی رقم نکالنا ممکن نہیں۔ فنڈز کی فراہمی صرف بجٹ ری ایلوکیشن کے ذریعے ممکن ہو سکتی ہے اور فنڈز کی فراہمی کے لیے دیگر اسکیموں سے بجٹ نکالنا ہوگا۔ ذرائع کی جانب سے یہ بھی بتایا گیا کہ موجودہ مالی دباؤ کے باعث منصوبوں پر فوری عمل درآمد مشکل دکھائی دیتا ہے۔ شہر میں ٹریفک کے لیے گیم چینجر منصوبہ ایلیویٹڈ ایکسپریس وے کے فائنینشیل ماڈل میں تجاویز کا جائزہ لیا گیا ہے۔ لینڈ ایکوزیشن بڑھنے، موجودہ ریٹس لاگو اور دیگر سامان میں نئے ریٹس کا اطلاق ہوگا۔
نئے ریٹس اور لینڈ ایکوزیشن کے تخمینے سے منصوبہ 130 ارب پر پہنچ جائے گا۔ حکومت کانٹریکٹر کمپنی FWO کو خاطر خواہ ریلیف دینے کا ارادہ رکھتی ہے۔ 7% فنڈنگ پنجاب حکومت، 30% بینک آف پنجاب سے قرض لیا جائے گا۔ قرض کی ایک ساتھ اکٹھے ہونے والے ٹول ٹیکس سے براہ راست بینک کو ادا کی جائیں گی۔ منصوبے کی لاگت 25 سال کے کنسرشن پیریڈ کے تحت پوری کی جائے گی، جبکہ ایلیویٹڈ ایکسپریس وے پر ان اور آؤٹ پوائنٹس پر اضافی لینڈ لے کر کشادہ کیا جائے گا۔ اینڈ پوائنٹ پر بس ٹرمینل کے لیے اضافی لینڈ ایکوزیشن پلان سے نکالا جائے گا، جبکہ ایلیویٹڈ ایکسپریس وے پر محکمہ ہاؤسنگ میں آج سے اجلاس ہوگا۔ محفوظ روشن پنجاب پروگرام کے حوالے سے پروگرام کا دوسرا مرحلہ 7 ارب 50 کروڑ کے اضافی فنڈز مانگ لیے۔ پروگرام کے پہلے مرحلے میں پر 13 ارب 9 کروڑ روپے منظور کیے جا چکے ہیں۔ اس حوالے سے اپڈیٹ کریں گے علی رام۔ علی رام جی بالکل، یہ محراب ایک محفوظ روشن پروگرام ہے جو کہ پنجاب حکومت کا انیشیٹو ہے، اور یہ وفاقی وزارت دفاع کے ساتھ جو ہے تعاون کے ساتھ اس پروگرام کو پنجاب کے اندر جو ہے وہ لانچ کیا گیا تھا۔ تو اس کے لیے اب ڈیمانڈ کی گئی ہے ہوم ڈپارٹمنٹ کی طرف سے کہ 7 ارب روپے کا مزید بجٹ اس پروگرام کے لیے جو ہے وہ ریلیز کر دے گی، کیونکہ پہلے فیز میں اس پہ کچھ کام جو ہے وہ ہو چکا ہے، لیکن اب دوسرے فیز میں کچھ چیزوں کی پروکیورمنٹ جو ہے وہ پنجاب حکومت نے کرنی ہے، تو لہٰذا اس کے لیے ہوم ڈپارٹمنٹ نے یہ سمری جو ہے وہ موو کی ہے محکمہ خزانہ پنجاب کو کہ یہ بجٹ ان کو فوری طور پر ریلیز کیا جائے گا۔ تو اس پروگرام کا جو بنیادی طور پر مقصد ہے وہ جو ابھرتی ہوئی دہشت گردی ہے اس حوالے سے اس سے نمٹنے کے لیے، اور ساتھ ہی جو سوشل میڈیا کے اوپر کچھ فیک انفارمیشن کے حوالے سے چیزیں سامنے آ رہی تھی تو اس کو کنٹرول کرنا۔ تو یہ پورا ایک کمانڈ کنٹرول سینٹر جو ہے وہ پنجاب حکومت نے بنایا ہے، اور اس کے لیے کیونکہ پچھلے سال اس پروگرام کی باقاعدہ منظوری دی گئی تھی، اور اسی پروگرام کے تحت اب نئی کچھ جدید ٹیکنالوجی جو ہے وہ پنجاب حکومت خریدنے جا رہی ہے، اور اس کے ساتھ ہی نئی گاڑیوں کی خریداری جو ہے وہ بھی ہوگی۔ تو اس کا کیپٹل کمپوننٹ جو ہے وہ مکمل کر لیا گیا، لیکن اب ریونیو کمپوننٹ مکمل کرنے کے لیے فیڈرل ڈپارٹمنٹ محکمہ داخلہ پنجاب نے یہ بجٹ جو ہے وہ مانگا ہے، اور اس کے لیے فائنانس ڈپارٹمنٹ نے ابتدائی طور پر کیونکہ 13 ارب روپے کے فنڈ سپلیمنٹری گرانٹ کے ذریعے فراہم کیے تھے، لیکن اب مزید فنڈ کے لیے کابینہ کی منظوری جو ہے وہ مشروط ہے، کیونکہ یہ سپلیمنٹری گرانٹ ہے اور اس کے لیے کابینہ اگر منظوری دے گی تو پھر یہ بجٹ جو ہے وہ جاری کیا جائے گا۔ تو وزارت دفاع اور ہوم ڈپارٹمنٹ کے مطابق اس منصوبے کے تحت جو دہشت گردی کے خلاف حکمت عملی تھی اس کو مضبوط جو ہے وہ کیا گیا ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ علی رام۔ صوبائی حکومت نے پنجاب بھر میں اصلاحی مراکز قائم کر دیے ہیں۔ عدالتوں سے پروبیشن پر رہا ہونے والے ملزمان کی اصلاح کے لیے مراکز قائم کیے گئے۔ اس حوالے سے آگاہ کریں گے شاہین عتیق۔ جی شاہین عتیق۔ پروبیشن پر رہائی کے لیے جو ملزمان پروبیشن آفس میں بھجوائے جاتے ہیں ان کی اصلاح کے لیے اصلاحی مراکز جو ہے وہ پنجاب بھر میں قائم کیے جا رہے ہیں، جس کے لیے باقاعدہ بلڈنگ جو ہے وہ بھی حاصل جو ہے وہ کر لی گئی ہے۔ میرے پاس یہاں پر پروبیشن آفیسر وقاص بٹو موجود ہیں، ان سے بھی اس حوالے سے بات کرتے ہیں۔ آپ یہ بتائیے گا کہ یہ مراکز جو قائم کیے گئے ہیں اس کی کیا اصلاح کیسے کی جائے گی اور یہ کہاں کون کون سے ضلع میں کام کریں گے؟ جی، پنجاب حکومت کے تعاون سے، اور اس میں ہمارے ہوم سیکرٹری صاحب کا ویژن ہے، اور ہمارے ڈائریکٹر جنرل پنجاب شاہد اقبال صاحب اس محکمے کو ایک جدید خطوط پر استوار کرنا چاہتے ہیں۔ تو اس کے لیے پنجاب بھر کے ہر ضلع میں ایک اوفینڈر ریفارمیشن سینٹر، ملزمان کی اصلاحی مراکز قائم کیے جا رہے ہیں، اور کچھ ضلعوں میں اس کی تعمیر مکمل ہو چکی ہے اور کچھ ضلعوں میں اس کی تعمیر جاری ہے۔ تو اس سے یہ فائدہ ہوگا جو ملزمان پروبیشن پر رہا ہوتے ہیں ان کی جدید تقاضوں کے مطابق جو ہے نا ان کی اصلاح کی جائے گی تاکہ وہ معاشرے کا ایک مفید شہری بن جائیں۔ جی، آپ نے وقاص بٹو پروبیشن آفیسر ان کی گفتگو سنی۔ شاہین عتیق، اپڈیٹ کے لیے آپ کا بہت شکریہ۔ دوران ڈیوٹی کام سے فرار ہونا اب ممکن نہیں رہے گا۔ لاہور پارکنگ کمپنی حاصری کے لیے جدید فیس ریکگنیشن ایپ لائے گی۔ فیلڈ ورکرز مینول کے بجائے آپ جدید اپلیکیشن پر حاضری لگائیں گے۔ اس اپلیکیشن کے حوالے سے بتائیں گے طاہر جمیل۔ جی طاہر۔ ڈیوٹی کے دوران لاہور پارکنگ کمپنی کے ملازمین کے لیے اب کام سے فرار ممکن نہیں رہے گا، اور وہ اس طرح کہ لیو پارک اب حاضری کے لیے مینول سسٹم کو خیر بات کہہ رہی ہے اور اس کے لیے جدید اپلیکیشن لانچ کر رہی ہے۔ اس اپلیکیشن کے ذریعے فیس ریکگنائزیشن یہ ایپ ہوگی، فیس کو ریکگنائز کرے گی یہ ایپ، اور اسی کے چہرے کو سکین کر کے اس سے حاضری لگائی جائے گی۔ اس حاضری کے بعد
جو ورکر ہوگا, جہاں فیلڈ ورکر جہاں اس کی ڈیوٹی ہوگی, اس ڈیوٹی کے مقام سے جب بھی وہ ہٹے گا یا اپنے ڈیوٹی سے چھوڑے گا یا اس مخصوص مقام سے باہر جائے گا, تو لاہور پارکنگ کمپنی کے ہیڈ آفس کا جو مین سرور ہوگا یا مین ڈیش بورڈ ہوگا وہ بلنک کرنا شروع کر دے گا, اور ہیڈ آفس اس کی حاضری کی بھی, اور جب وہ اپنا مقام چھوڑے گا یا کام کے دوران اس جگہ سے اپنی ڈیوٹی سے ہٹے گا تو اس کی بھی اطلاع ہو جایا کرے گی. یہ پی آئی ٹی وی کے ساتھ مل کر لاہور پارکنگ کمپنی اس جدید ایپ پر کام کر رہی ہے, جدید حاضری سسٹم پر کام کر رہی ہے, اور عنقریب اب اسے لانچ کر دیا جائے گا. اس سے قبل لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی یعنی LWMC میں کام. طاہر جمیل, اپڈیٹ کے لیے آپ کا شکریہ.